अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। नाज़रीन, कबूतर एक ऐसा खूबसूरत और दिलकश परिंदा है जो हर किसी को अच्छा लगता है और यही वजह है कि ये परिंदा अक्सर घरों में पाला जाता है और घरों के अलावा अक्सर मज़ारों पर भी ये परिंदा मौजूद होता है। कहते हैं कि कबूतर वो जानवर है जिसके लिए नूह अलैहिस्सलाम ने अमन सलामती की दुआ फरमाई थी और यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस हैं और कौवे को खौफ की बद्दुआ दी जाती है। यही वजह है कि कौवा इंसानी आबादी से हरासा रहता है, इसी वजह से लोग आज तक इसे मानूस समझते हैं। आज मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि घर में कबूतर पालना कैसा है, ये कि कबूतर कब बद्दुआ देता है। कबूतर पालने के बारे में बात करने से पहले आपको कबूतर एक पुरानी कहानी सुना देती हूँ। तफसीर में है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती को जोदी पहाड़ पर ठहराया तो आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती का वो हिस्सा खोला जहाँ परिंदे रहते थे। आप अलैहिस्सलाम ने कौवे से फरमाया, जमीन को देख कि इस पे कितना पानी है या कितना शहर गर्क हो चुका है। कौवे को एक मुर्दार जानवर मिला, वो इसी को खाने में मस्त हो गया, वापिस न आया। इसी से अरब की एक कहानी मशहूर है, फलां तो कौवे से भी ज्यादा देर लगाता है। चुनाचे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को खुश्क और सख्त जमीन की जरूरत थी, इसीलिए उसने देर करने पर कबूतर को भेज दिया। इसे जमीन का कोई खित्ता भी नजर न आया, इसीलिए जैतून का पत्ता लेकर हाजिर हो गया। उससे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अंदाजा लगाया कि पानी कम है, जिसे दरख्त जाहिर हो गए हैं लेकिन जेरे आब हैं। चंद दिन ठहर कर फिर इसी कबूतर को भेजा तो जमीन की कीचड़ में उसके पाँव भर गए। वापस आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इसे देखकर अंदाजा लगाया कि पानी जमीन में जज़ब हो गया है लेकिन जमीन खुश्क नहीं हुई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कबूतर की इस कार्रवाई पर बहुत खुश हुए और उसके गले में सब्ज तोक पहनाया। आज वही तो कबूतर की इस खुशबख्ती की खबर देता है और साथ ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर के लिए अमन और सलामती की दुआ फरमाई। यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है और कौवे को खौफ की बद्दुआ दी। यही वजह है कि कौवा इंसानी आबादी से हरासा रहता है, इसी वजह से लोग आज तक इसे मानूस समझते हैं। ये तो थी नाज़रीन कबूतर की कहानी। एक ऐसे कबूतर ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानी और उनके लिए खबर लाने का काम किया। आप बात करते हैं कबूतर और परिंदे पालने के बारे में। फुकहा के नजदीक घरों में शौकिया परिंदे रखना और पालना जायज है, बशर्ते कि उनकी गज़ा और सर्दी, गर्मी और बारिश से हिफाजत का बंदोबस्त मुनासिब किया जाए। जब अहले खाना कहीं बाहर जाएं तो इनकी गज़ा और देखभाल का कोई मुनासिब इंतजाम करके जाएं। रवायात में आता है कि सैयदना अनस रजी अल्लाह ताला अन्हा के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ लाते तो इसे कहते, ए अबू उमैर, परिंदे ने क्या किया? यह हदीस इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदे रखने से मना नहीं फरमाया। अगर घर में परिंदा पालना मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई को इस बात से मना फरमाते। इसी रिवायत की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि घर में परिंदों का पालना जायज है, लेकिन जैसा कि अभी मैंने पहले जिक्र किया कि उनके पालने के लिए जरूरी है कि परिंदों की हर जरूरत को पूरा किया जाए ताकि परिंदों को किसी किस्म की कोई तकलीफ न पहुंचे। चुनाचे कबूतर भी एक परिंदा ही है, इसीलिए कबूतर के घर में पालना दुरुस्त है। याद रहे कि परिंदों को सताने के बारे में ममानत है, जैसा कि अबू दाऊद में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत करता एक हदीस में कबूतर का जिक्र है, जिसमें कबूतर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के ऊपर मंडला रहा था और अपनी जुबान में शिकायत कर रहा था कि किसी ने उसके घोंसले से अंडे उठा लिए हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में ऐलान किया और एक सहाबी ने अंडे उठाना कबूल किया तो इन्हें हुक्म दिया गया कि वो घोंसले में अंडे वापस रख दे। तो इस रिवायत से मालूम हुआ कि परिंदों को सताना नाजायज है और परिंदों को सताने से इसलिए रोका गया है कि परिंदों की बद्दुआ लगने का एहतमाल है
اور کبوتر بھی چونکہ ان پرندوں میں شامل ہے جو کہ انبیاء کرام کا پسندیدہ رہا ہے، اسی لیے اگر کبوتر کو ستایا جائے تو کبوتر بھی بددعا دے سکتا ہے، لہٰذا کبوتر کو ستانے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ کبوتر کے حوالے سے اسلامی تعلیمات اس کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ حدیث میں ہے کہ گھریلو کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، اہل بیت کو دوست رکھتے ہیں اور صاحب خانہ کو دعا دیتے ہیں کہ اللہ تمہیں برکت دے۔ کسی شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جوڑا کبوتر کا پال لے۔ جعفر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کبوتر پیغمبروں کے پرندوں میں سے ہے، کبوتر گھر میں رکھو کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو پسند کیا اور دعا دی ہے کہ کسی پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جس گھر میں کبوتر ہوں اس گھر کے رہنے والے جنوں کی آفتوں سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جنوں کے بچے بھی گھروں میں کھیلتے پھرتے ہیں۔ جس گھر میں کبوتر ہوتے ہیں وہ ان سے مشغول رہتے ہیں اور آدمیوں کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کبوتر کا جو پر جھڑتا ہے وہ اس شیاطین کی نفرت اور بھاگنے کا سبب ہوتا ہے۔ ان روایت سے یہ معلوم ہوا کہ کبوتر کا گھر میں پالنا معجب برکت ہے، اور جیسا کہ حدیث میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابی کو گھر میں کبوتر پالنے کا بولا ہے، تو اس سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ کبوتر کے پالنے میں خیر ہے۔ یہاں ایک اور بات کی طرف آپ کی توجہ مضبوط کرانا بھی ضروری ہے کہ کبوتر پالنے کے ساتھ منسلک ہے۔ یاد رہے کہ بعض لوگ تو شوق سے کبوتر پالتے ہیں، ان کا شوق کبوتر پالنے کی حد تک ہوتا ہے، یہاں تک تو بات درست ہے، لیکن بعض لوگ کبوتر بازی کی نیت سے کبوتر پالتے ہیں، اور چونکہ کبوتر بازی میں وقت اور پیسے کا ضیاع ہے، کبوتر پالنا ایک مہنگا اور محنت طلب شوق ہے۔ کبوتر بازی کے مقابلے میں اگرچہ سخت گرمیوں میں بھی ہوتے ہیں مگر ان کی تیاری سارا سال جاری رہتی ہے۔ شوقین افراد ایک ایک کبوتر پر لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ اعلیٰ نسلوں کے ان کبوتروں کو خاص طریقے سے تربیت دی جاتی ہے اور یہ مقابلے صوبائی اور قومی سطح پر ہوتے ہیں۔ شوقین افراد آبادی میں جگہ جگہ پنجرے لگا کر اپنے وقت کا کافی حصہ ان پالتو پرندوں پر صرف کرتے ہیں۔ اسی لیے کبوتر بازی کے بارے میں اکثر فقہا سے پوچھا جائے تو وہ اس کو درست نہیں فرماتے، کیونکہ اس میں مال اور وقت کا بہت ضیاع ہوتا ہے جو کہ فضول خرچی کے زمرے میں آتا ہے۔ اسی لیے ایسے کاموں سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے جو کام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی کا سبب بنے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ کبوتر شوق کی نیت سے تو پالنے چاہیے، لیکن کبوتر بازی جیسے شوق نہیں رکھنے چاہیے، بلکہ ایسے تمام کاموں سے پرہیز کرنا چاہیے جن کاموں سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال اور رکھیے گا مجھے اپنی دعاؤں میں یاد۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔